अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, ईद का दूसरा दिन कैसा गुजर रहा है आपका जनाब? कैसा गुजर रहा है? अपनी बातें शेयर किया करें, मज़ा आता है बातें शेयर करने से के ना। अपने खाने शेयर किया करें, बातें, चाय, वो बड़ा दिल खुश हो जाता है रियली। आप कभी फील ना करें ऐसे, अगर आप शेयर नहीं ना करते तो समझो आप कोई मायूस हो रहे हैं, कोई ऐसी बातें कर रहे हैं। अपनी हर चीज़ शेयर किया करें जो दोस्तों में हम करते हैं ना। आम जैसे दोस्त, ये अब सोशल मीडिया भी दोस्तों का जरिया बन गया है ना, कि यार तू कितने गया से, मैं जी इतने गया सा, वो वीडियो शेयर करो। वो कहते हैं दिखाओ जी। पहले होता था कि बुजुर्ग एक दूसरे को मिलते थे, यार तू की खाता है, यार मेरे पेट में बड़ा दर्द हो रहा है मैं तो ज़्यादा खा बैठा हुआ। तो ये वो इस तरह की ये बातें मज़ा देती हैं। अच्छा, इस वक्त मैं क्या खा रहा हूँ मैं आपको दिखाता हूँ। और फिर मैंने परिंदों के साथ भी ईदी मनाई है, तो परिंदों को मैंने क्या क्या खिलाया है वो भी मैं आपको बताता हूँ। ये देखें मैं इस वक्त क्या खा रहा हूँ। ये है जी, ये देखें, ये सवैयाँ हैं। आपको पता है ये सवैयाँ हैं, ठीक है। और ये जो सवैयाँ हैं ना, ये कल मैंने ये खाई थी। तो एक आपको कुलिया भी बता रहा हूँ। कल मैंने खाई थी तो इसमें मुझे मीठा ज़्यादा लगा ना, ज़्यादा लगा। लेकिन फिर मैंने फ्रिज में रखी, फ्रिज में रख के आज मैंने खाई है तो मुझे मीठा बिल्कुल ठीक लगा तो ये एक है कि ठंडा करके खाएंगे ना तो मीठा आप वैसे तो नहीं ना निकाल सकते, लेकिन आप ठंडा करके खाएंगे तो आपको ये अच्छा लगेगा। ये अब मैं आपके सामने चखता हूँ। ये देखें, ये थोड़ा चखता हूँ आपके सामने। बिस्मिल्लाह। बिल्कुल ही मीठा नहीं है, बिल्कुल अब मुनासिब है, ठीक है। और ये इसके साथ मैंने थोड़ी सी बिरयानी रखी है। ये बिरयानी है जनाब, ये घर की। तो पहले बिरयानी खाऊंगा, फिर ये मीठा खाऊंगा, और उस तो बाद ए ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜਾ ना ए घूमती चाय भी नाल ही तैयार पई है जनाब। ये ठीक है। ये जो होता है ना ऐसे जो नाश्ते के बाद और लंच से पहले जो थोड़ा बहुत खाया जाता है वो खिलाऊंगा। और मैंने परिंदों के साथ कैसे ईदी मनाई है वो भी बताता हूँ। और छुट्टी वाले दिन सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला आया है। छुट्टी वाले दिन, ईद वाले दिन है, 6 जजों वाला ईद वाले दिन, वो भी डिस्कस करते हैं। अब मैं इनके पास आता हूँ ना, ये इकट्ठे हो जाते हैं। अब ये इनको मैं बिरयानी डाल रहा हूँ, बिरयानी। ये मैंने बिरयानी इनको डाली है। अब ये ईद मना रहे हैं ना हमारे साथ है। मीठे चावल और बिरयानी मैंने इनको खिलाई है। वो देखें, वो दूसरा कबूतर भी आ गया है। ये खाओ जी, ये लो। सबसे ज़्यादा ये मुर्गियाँ खाती हैं, सारा दिन खाती रहती हैं। और मैंने इनकी खुराक जो है ना वो फालतू रखी हुई है, तो ये वो खाती रहती हैं सारा दिन। ये देख, अब ये इनको मैंने बिरयानी डाली है तो ये बिरयानी खा रहे हैं। ये कबूतर भी आप देखें खा रहे हैं। ये ए बटेरा, ना तेरा ना मेरा। ए बटेरा मैनू नियाजी लगता है, हर वेले लड़दा ही रहता है ए देखो, ए शरीफ आदमी बैठे ने तोते है, और ए उत्ते चिड़ियाँ बैठियाँ ने, जापानी। ईद मुबारक जी आप सबको। परिंदों, मेरी तरफ से, कानूनी टीवी की तरफ से ईद मुबारक इनको ईद मुबारक हो गई है जी, ठीक है। मियाँ मिठू, तो आपको भी ईद मुबारक। तो ये जी हमने इनके साथ ईद मनाई है और इनको मीठे चावल खिलाए हैं, बिरयानी खिलाई है, और ये खुश हो रहे हैं कि जनाब असी भी ईद मना रहे हैं। अच्छा जी सर जी, बात ये करनी है कि ईद वाले दिन ये फैसला कैसे सुप्रीम कोर्ट ने जारी कर दिया, ईद वाले दिन। और ख़बर ये भी है कि ईद वाले दिन उन्होंने कोई वेबसाइट पे नहीं जारी किया, ये ख़बर लीक हुई है। और इसका सारा वो ख़बर लीक होने की जो ज़िम्मेदारी है वो डाल रहे हैं इसके ऊपर अतर मिनल्ला साहब के करीबी जो सहाफ़ी वगैरह दोस्त हैं, वो एक व्लॉगर हैं। उन्होंने बताया कि वो जी अतर मिनल्ला साहब की तरफ से ये जो है वीडियो लीक हुई, वीडियो नहीं, फ़ैसले को थोड़ा बताया गया है और फैसले की पूरी कॉपी मिल गई है। 16-17 सफ़ों का फ़ैसला है।
اور اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب عالی سارا ڈرامہ جو ہے نا وہ ختم ہونے کو ہے، اور ڈرامہ یہ ہے کہ ان 6 ججوں نے ڈرامہ کیا ہے بغیر ثبوت کے، کوئی ثبوت نہیں دیا کہ جناب علی کون ہمیں دھمکا رہا ہے، کیڑا کرنل آیا سی، کیڑا جرنل آیا سی، کون آیا سی تے کون نہیں سی آیا۔ یہ بالکل جو ہے نا وہ انہوں نے وہ ہوا میں باتیں کی ہیں کہ جناب وہ کسی کے بہنوئی کو اغوا کیا گیا ہے، تو وہ انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ وہ ISI والوں نے کس طرح اغوا کیا۔ تو اطہر من اللہ صاحب کے بارے میں بھی یہی آ رہا تھا۔ یہ اطہر من اللہ صاحب اس وقت چیف جسٹس تھے نا، جب شوکت عزیز صدیقی کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی، تب تو اس نے کہا تھا کہ جناب یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کوئی ہمارے اسلام آباد ہائی کورٹ میں کوئی یہ مداخلت کرے، اس نے یہ کہا تھا نا، آپ کو بیان یاد ہے۔ اور ایک اور اس کی جانبداری کا میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں اطہر من اللہ صاحب کی، ویسے اپرائٹ بھی سمجھے جاتے ہیں، کچھ اچھے فیصلے بھی ہیں ان کے، بولڈ فیصلے بھی کرتے ہیں، لیکن یہ نہیں کہ سر جی جب اپنا مطلب ہو تو بولڈ ہو جائیں۔ ان کی عمران خان، ان کی ویسے ہمارے ساتھ بھی دوستی رہی ہے، جب افتخار چودھری کی ہم تحریک چلا رہے تھے نا، تو تب میں بھی ان کو روز ملتا تھا، کہ میں نے بھی ایک کتاب لکھی ہے چیف تیرے جان نثار، ٹھیک ہے۔ تو ہم چونکہ اب سینئر موسٹ وکیل ہیں، تو ہماری ان سب ججوں کے ساتھ ہیلو ہائے ہے، دوستیاں ہیں بلکہ سب کے ساتھ ہی۔ تو یہ اطہر من اللہ صاحب ادھر آتے تھے، ان سب کو میں نے اپنی کتاب جو ہے وہ پیش کی ہوئی ہے، جتنے بھی جج ہیں نا سب کو چیف تیرے جان نثار، کیونکہ اس وقت تو جج ایک ہی تھے نا، سیاسی پارٹیاں بھی ایک تھیں، بعد میں یہ ہوا ہے کہ وہ علیحدہ علیحدہ سارے ہو گئے۔ تو اطہر من اللہ صاحب نے جب یہ چیف جسٹس تھے تو عمران خان وزیر اعظم تھے، تو انہوں نے عمران خان کو جو جوڈیشل کمپلیکس کا افتتاح تھا اس کے اوپر بلایا تھا۔ وہ خالص ان کا اپنا بار کے ساتھ ان کی نہیں بن رہی تھی، بار کا صدر جیل میں تھا، اور انہوں نے عمران خان کو بلایا اور وہاں پہ ایک دوسرے کی دونوں نے تعریفیں کی، عمران نے اطہر من اللہ کی اور اطہر من اللہ نے عمران کی۔ یہ ان کے چیف جسٹس ہونے کی میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور یہ جب چیف جسٹس تھے تو میں نے بھی کئی دفعہ ان سے ملاقاتیں کی تھیں، کیسوں کے حوالے سے، ویسے نہیں کیسوں کے حوالے سے۔ تو یہ ساری کہانی جناب وہ سامنے آ رہی ہے، اور آپ کو پتہ ہے یحییٰ آفریدی صاحب نے 7 ججوں میں سے یحییٰ آفریدی صاحب جو ہیں وہ بینچ سے علیحدہ ہو گئے ہیں۔ انہوں نے بھی 2 صفحے کا نوٹ لکھا ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ یہ کوئی آز خود نوٹس بنتا ہی نہیں تھا۔ میں یہ کہہ رہا ہوں نا، یہ اس میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بھی جلدی میں کام کیا ہے۔ او جی فل کورٹ ریفرنس بلاؤ، اور جی وزیر اعظم کو بلاؤ، دوسرے دن پھر فل کورٹ بلاؤ، پھر آج خود نوٹس لو۔ یہ قاضی فائز عیسیٰ بھی پروپیگنڈے کے انڈر آ گئے ہیں۔ پروپیگنڈے کے اندر سر جی بہت لوگ آ جاتے ہیں، جھوٹا پروپیگنڈا جو یہ 9 سرباز کرتے ہیں نا، وہی گھوڑے اور کھوتے والی مثال ہے کہ ایک بندہ گھوڑا بیچ رہا تھا، تو 3 بندے گئے ٹھگ، ایک بندہ گیا کہ جی کھوتا کنے دے، انہیں کہ جی تینوں کھوتا نظر آتا ہے۔ دوسرا اب 15 منٹ بعد چلا گیا، کہنا جی کھوتا کنے دے، انہیں غور نال دیکھا یار دوسرا بندہ کہہ رہے ہیں، تیسرا بندہ کہ جی کھوتا کنے دے، اور اس نے گھوڑا کھوتا سمجھ کے بیچ دیا۔ تو یہ سارا ایسے ہی یہ کرتے ہیں، یہ جو یہودی لابی کہہ لیں، یا جو عمران خان نے امریکی لابیاں ہائر کی ہوئی ہیں نا، کرائے پہ لی ہوئی ہیں، وہ ایسے ہی کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ آپ نے گھوڑے کو کھوتا بنانا ہے، ٹھیک ہے، اپنے مطلب کے لیے، اور اگر مطلب نہ ہو تو کھوتے کو گھوڑا بنا دینا ہے، جیسے عمران کو انہوں نے بنایا ہے، کھوتا ہے تو اس کو گھوڑا بنا دیا۔ تو یہ صورتحال ہے۔ تو اب یہ کیس میں کہتا ہوں آج خود نوٹس کے یحییٰ آفریدی دیکھیں علیحدہ ہو گئے کہ آج خود نوٹس بنتا ہی نہیں ہے، تو پھر کیوں لیا ہے جی چیف صاحب نے؟ اور ابھی 30 تاریخ ہے، 30 تاریخ کو وہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے 7 جج تھے، اب وہ فل کورٹ بنانا چاہ رہے ہیں۔ ایک جج تو علیحدہ ہو گئے ہیں نا، اب ان کو بھی تھوڑا سا احساس ہوا ہوگا کہ یار میں نے جلدی کی ہے، یہ کوئی ایسا کیس نہیں ہے، کوئی ثبوت نہیں ہے، میں ایسے ہی کہہ دوں یار کہ مجھے جناب جج نے ٹیلی فون کیا ہے اور انہوں نے دھمکی دی ہے کہ منصف وکالت چھوڑ دو نہیں تو ہم آپ کو مار دیں گے، ایسے ہی وہ کہتے ہیں کم از کم اپنا ثبوت تو پکڑو۔ وہ کہتے ہیں جی وہ کتا تاڑا کان لے کے نس گئے، تو کتے دے پیچھے نس گئے نے، کسی نے کہا اپنے کان نو تو پہلے ہاتھ لاؤ،
ਕੰਨ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਥੇ ਹੀ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। तो ये ऐसी ये बिल्कुल ऐसा केस है 6 जजों वाला। तो ये जनाब छुट्टी वाले दिन ये सारी कार्रवाई बाहर आई है, तो ये हमने आपको दिखाई है, बताई है। इसमें इसका ड्राप सीन होने वाला है और मैं ये समझता हूँ कि अगर इसका ड्राप सीन हो और इसमें से कुछ ना निकले खोदा पहाड़ तो निकला चूहा तो वो भी मरा होया, अगर मरा होया चूहा निकले ना तो फिर इन 6 जजों को फारिग कर देना चाहिए, फायर कर देना चाहिए। लेकिन इसके लिए बोल्ड वज़ीर आज़म जो है ना वो फैसला करना पड़ेगा। बोल्ड वज़ीर आज़म, बोल्ड शहबाज शरीफ के जी फारिग, आपने पूरी कौम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दी है। देखे ना सारी कौम की नज़रें वो जी फुल कोर्ट रेफर हमारे सारे केस वो हो गए और सब जनाब ये हो गया कि जनाब हुण पता नहीं की होने वाला है, इस मुल्क में क्या होने वाला है। ठीक है, तो ये जनाब खोदा पहाड़ निकला चूहा तो वो भी मरा हुआ, ये वाला है। ठीक है जी, तो अब हम जनाब आपसे अगली वीडियो तक इजाज़त चाहेंगे। आपने हमारे परिंदों के साथ भी ईद मना ली है, ठीक है, और बड़े खुश हैं। ये पहले ऊपर बैठे थे, अब नीचे आके बिरयानी खा रहे हैं। ये भी हैप्पी ईद मुबारक, आप सब भी परिंदों को ईद मुबारक कहें जी।